अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रोगनी नान कलवंजी वाला और तिल वाला बनाने की एक ज़बरदस्त और आसान सी रेसिपी। बिना ओवन बिना तंदूर के इस नान को हम तवे पर तैयार करेंगे और ये देख सकते हैं आप कि कितना ज़बरदस्त हमारा रोगनी नान घर पे ही बहुत ही आसानी के साथ बहुत कम बजट में बन के तैयार हो गया है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा बगैर स्किप किए, ताकि ऐसे ही मज़ेदार और दिलकश किस्म के रोगनी नान आप भी घर पर बनाकर इजीली तवे पर तैयार कर सकें। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। टाइम को हम बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने छान कर लिया है 1 किलो मैदा। अब इसके अंदर डालूंगी 3 चाय के चम्मच नमक, 1 खाने का चम्मच चीनी और अब साथ ही मैं इसमें शामिल कर दूंगी 1 खाने का चम्मच इंस्टेंट ईस्ट जो है आप फ्रेश सासे यूज कीजिएगा, पुराना रखा हुआ मत इस्तेमाल कीजिएगा, वो अक्सर डेड हो जाता है। अब इसके अंदर डालूंगी 1 टीस्पून मीठा सोडा। बेकिंग सोडा आप इस्तेमाल करना है, बेकिंग पाउडर इस्तेमाल नहीं करना। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसके अंदर डालूँगी रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ दही आधा कप। आपने फ्रिज का रखा हुआ ठंडा दही इस्तेमाल नहीं करना, नॉर्मल टेम्परेचर पे ही दही को इस्तेमाल करना है। अब साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी 3 खाने के चम्मच मीडियम पिघला हुआ घी यूज़ कीजिएगा तो ज़्यादा मज़ेदार किस्म के नान बन के तैयार होंगे। साथ ही मैं इसमें नीम गर्म दूध ऐड कर दूँगी 3 कप। इस मैदे को मैं बिल्कुल इसी तरह गूँध लूँगी जैसे हम नॉर्मल घर में रोटी पकाने के लिए आटे को गूँधते हैं। तो बस ऐसा नॉर्मल सा टेक्सचर इसका होना चाहिए, यानी ना बहुत ज़्यादा नरम हो ना बहुत ज़्यादा सख्त आटा आपने रखना है। तो नॉर्मल से टेक्सचर के साथ देखिए आटे को मैंने गूँध दिया है और मेरा यहाँ पे 3 कप के बराबर नीम गर्म दूध इस्तेमाल हुआ है। इस आटे को गूँधने के लिए आपका थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, तो उसे आप प्लस माइनस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए जी आटा मैंने गूँध लिया था। अब मैं एक बाउल के अंदर थोड़ा सा घी लगा के उसको ऑयली करूँगी। उसके अंदर इस आटे को एक बॉल की शक्ल में रख लूँगी। साथ ही इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा के इसे मैं प्लास्टिक कवर के साथ अच्छी तरह से कवर कर दूँगी। आप चाहें तो इसे किसी एयर टाइट ढक्कन वाले बाउल में डाल के भी कवर करके छोड़ सकते हैं। अब मैं इसको किचन काउंटर पे ही छोड़ दूँगी 1 से 1.5 घंटे के लिए, क्योंकि आजकल गर्मी का मौसम है तो ये बहुत जल्दी राइस हो जाएगा। लेकिन अगर सर्दी का मौसम हो तो फिर आप इसे किसी हीटर वाले गर्म कमरे में रखिएगा 2 घंटे के लिए। तो चलिए जब तक हमारा डो राइस हो रही है तब तक हम बाकी काम कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 4 से 5 टेबल स्पून देसी घी पिघला हुआ। इसके अंदर डाल दिया है थोड़ा सा हरा धनिया बिल्कुल बारीक काट कर। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसकी जगह पे आप ऑयल, डालडा घी या फिर मक्खन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे एक साइड पे करेंगे। और अब यहाँ पे मैंने ली है 1 अदद अंडे की जर्दी। सिर्फ मैंने जर्दी ली है, सफ़ेदी यूज़ नहीं की। साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है 4 टेबल स्पून दूध। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। नॉर्मल टेम्परेचर पे ये दूध था और ये पेस्ट हम रेडी करके इन दोनों चीज़ों को हम एक साइड पे रखेंगे, क्योंकि नान बनाते वक्त हमने इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल करना है, तो इसलिए आपने इनको पहले से ही रेडी करके रख लेना है। तो चलिए यहाँ पे डो को रखे हुए तकरीबन 1.5 घंटा गुजर चुका था। मैंने इसे किचन काउंटर पे ही छोड़ दिया था, क्योंकि आजकल गर्मी का मौसम है तो ये बहुत ज़बरदस्त किस्म की राइस हो चुकी है। ये देखिए माशाल्लाह से फूल के पहले से डबल हो गई है। इसमें से हवा काफ़ी ज़्यादा भर चुकी है। तो अब मैं हाथ के साथ दबाते हुए इस तरह से इसकी सारी हवा निकाल दूँगी। अच्छी तरह से प्रेस करके इसे 2 से 4 मिनट तक नीट कर लूँगी, ताकि इसकी सारी हवा जो है वो अच्छी तरह से निकल जाए। अब मैं इसको इस तरह से एक बॉल की शक्ल में काउंटर पे रख लूँगी निकाल कर। और अब मैं इसको डिवाइड करूँगी पहले 4 हिस्सों में और फिर इसके मज़ीद 4 पोर्शन बनाऊँगी, यानी टोटल मैंने इसके 8 नान तैयार करूँगी। तो बस 1 किलो मैदे से हमारे 8 बड़े अच्छे साइज़ के नान जो हैं बहुत ज़बरदस्त किस्म के बन के तैयार हो जाते हैं। और आधा किलो मैदे से 4 नान तैयार होंगे, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए अब हर पोर्शन को उठाते हुए मैं इसका पेड़ा बना लूँगी, बिल्कुल ऐसे जैसे रोटी का पेड़ा बनाते हैं, और इनको मैं एक तरफ रखती जाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए पेड़े मेरे रेडी हो गए थे, कुछ मैंने यहाँ रखे हैं कुछ दूसरी तरफ। इनको मैं कवर कर दूँगी और इनको 20 मिनट तक मैं रेस्ट दूँगी। तो यहाँ पे 20 मिनट के बाद देखिए पेड़े हमारे माशाल्लाह से फूल के डबल हो चुके हैं, यानी राइज़ हो चुके हैं। थोड़ा सा मैंने मैदा डस्ट किया है काउंटर के ऊपर, उसके ऊपर मैं एक पेड़े को उठा के इस तरह से रख के हाथ के साथ हल्का हल्का प्रेस करके नान की शेप दे लूँगी। अब आप चाहें तो इसे हाथ की मदद से भी फैलाकर नान बना सकते हैं, या फिर इस पर हल्का सा बेलन भी चला दीजिएगा। लेकिन आपने इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बेलना रोटी की तरह, क्योंकि हमने इसका नान तैयार करना है, रोटी नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे हल्का सा बेलन चला के थोड़ा सा बढ़ा लिया था। अब मैं इसके ऊपर एक अदद ढक्कन लूँगी डोल का और इस तरह से गोल सी शेप बना लूँगी। तो क्योंकि व्यूअर्स बाज़ार वालों के पास तो सांचा होता है, लेकिन घरों में सांचा मौजूद नहीं होता और इतनी ज़्यादा इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती, तो इसलिए मैंने यहाँ पे देसी जुगाड़ लगाते हुए ये तरीका इस्तेमाल किया, जो कि बहुत ही कामयाब साबित हुआ। तो उम्मीद है आपको भी पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने छुरी की मदद से इस तरीके से इसके ऊपर स्क्वायर के निशान बना लिए हैं। आप चाहें तो स्क्रैपर की मदद से, चम्मच की मदद से या किसी भी तरीके से बना सकते हैं। तो अभी निशान सारे बनाने के बाद देखिए नान हमारा बहुत ज़बरदस्त किस्म का तैयार हो चुका है। अब मैं इसको बहुत ही आराम से उठा के इसी काउंटर पे उल्टा कर दूँगी।
اور اس کی بیک سائڈ پہ ہاتھ کو گیلا کر کے اچھی طرح سے پانی لگا لوں گی۔ تو یہ پانی ہم اس لیے لگا رہے ہیں تاکہ نان کو جب ہم توے پر ڈالیں تو یہ توے کے ساتھ چپک جائے۔ تو ویورز یہاں پہ میں نے دوسری طرف لوہے کا ایک توا جو ہے وہ بھی گرم ہونے کے لیے ہلکی آنچ پہ چولہے پہ چڑھا دیا تھا، اور یہاں پہ نان ہمارا جو ہے پانی لگانے کے بعد تیار ہے بالکل توے پہ ڈالنے کے لیے۔ تو اب بہت ہی آرام کے ساتھ اس نان کو اٹھاؤں گی اور اس کی پانی والی سائڈ کو میں اس طریقے سے توے پہ ڈال دوں گی۔ تو یہاں پہ دیکھیے میں نے پانی والی سائڈ کو توے پہ ڈالا ہے، اور بہت ہی اہم جو چیز آئی ہے کہ آپ نے لوہے کا توا استعمال کرنا ہے، نان سٹک توا استعمال نہیں کرنا، کیونکہ نان سٹک توے کے ساتھ یہ نان چپکے گا نہیں۔ اب میں اس کے نیچے فلیم بالکل لو کر دوں گی، یعنی 0 فلیم پہ آپ نے اسے پکنے دینا ہے 7 سے 8 منٹ تک۔ اور اس دوران آپ نے فوراً سے جو کام کرنا ہے وہ یہ، پہلے تو آپ ریپر کی مدد سے یہ نشان جو ہیں اس کے اوپر دوبارہ سے بنا لینے ہیں، اور اب کی بار میں نشان تھوڑے چھوٹے بنا رہی ہوں، یعنی بلاکس کا سائز میں نے چھوٹا کر دیا ہے، کیونکہ اب ہم نان توے پہ ڈال چکے ہیں، اب اس کے ٹوٹنے گرنے یا پھٹنے کا ڈر نہیں ہے۔ تو اس لیے میں ان نشانوں کو ذرا دوبارہ سے مینیج کر لوں گی۔ اس سے کیا ہوگا، ایک تو ہمارے نان جو ہیں دیکھنے میں بہت خوبصورت لگیں گے، اور دوسرا یہ ہوگا کہ اس طرح ہلکا ہلکا پریس کرنے سے جو نان ہے نا وہ اچھے طریقے سے توے کے ساتھ چپک جائے گا۔ اس موقع پہ آپ کا فلیم بالکل نیچے 0 فلیم ہونا چاہیے، اور اب ساتھ ہی جلدی بس آپ نے یہ کام کرنا ہے نشان لگانے والا، اور ساتھ ہی آپ نے جو ہم نے انڈے کی زردی کو مکس کیا تھا دودھ کے اندر، اسے برش کی مدد سے اس کے اوپر لگا دینا ہے اچھی طرح سے۔ تو یہاں پہ دیکھیے جی میں نے انڈے کی زردی بھی لگا دی ہے، تھوڑے سے سفید تیل، کلونجی یا زیرہ، جو چیز آپ کو پسند ہو اس کے اوپر آپ ہلکی سے چھڑک لیجئے گا اس طریقے سے، اور اب اسے پکنے دیں گے ہم۔ تو یہاں پہ دیکھیے جی نان ہمارا جو ہے 5 سے 7 منٹ ہو گئے ہیں اسے بالکل لو فلیم پہ پکتے ہوئے بیک سائڈ سے، اور یہ کافی حد تک سیٹ ہو چکا ہے، دیکھیں پھولنا بھی سٹارٹ ہو گیا ہے اور سیٹ ہو گیا ہے، یعنی اچھی طرح سے چپک چکا ہے توے کے ساتھ۔ تو اب دوسری طرف میں نے ایک عدد کڑاہی بھی چولہے پہ پری ہیٹ ہونے کے لیے رکھ دی تھی 10 منٹ پہلے میڈیم فلیم پر کور کر کے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی سی کڑاہی دیگچی آپ چیز استعمال کر سکتے ہیں پری ہیٹ ہونے کے لیے۔ اور اب اس توے کو میں اٹھاؤں گی اور اس کڑاہی کے اوپر میں اس طرح سے الٹا کر کے رکھ دوں گی، فلیم کو میں نیچے کر دوں گی اب میڈیم ٹو ہائی۔ اب آپ نے میڈیم ٹو ہائی فلیم پر اس نان کو پکنے دینا ہے 7 سے 8 منٹ تک، لیکن اس کے دوران آپ نے اسے 2 سے 3 منٹ کے بعد چیک ضرور کر لینا ہے۔ جیسے ہی اس پہ آپ کی مرضی کا کلر آ جائے گا تو آپ نے فوراً سے اس توے کو کڑاہی کے اوپر سے ہٹا لینا ہے، اس بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے تقریباً 3 منٹ کے بعد چیک کیا ہے، تو یہ دیکھیے نان پہ ہلکا ہلکا کلر آنا سٹارٹ ہو چکا ہے، لیکن ابھی ہماری مرضی کا کلر نہیں آیا، یعنی خوبصورت سا نہیں آیا، تو اسے دوبارہ سے میں اسی طرح سے الٹا کر دوں گی۔ اب اس کو مزید میں 3 سے 4 منٹ تک پکنے دوں گی، اور ساتھ ساتھ میں نے اسے 2 سے 3 بار چیک بھی کر لیا تھا، برتن کے حساب سے، گیس کے پریشر کے حساب سے کم ٹائم جو ہے تھوڑا سا کم زیادہ ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پہ 4 منٹ ہو گئے تھے تو دوبارہ چیک کر لیتے ہیں، تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت کلر آ چکا ہے ہمارے نان کے اوپر، اور نان رائس ہو چکا ہے، پورا پک چکا ہے۔ اب میں اس کو اتار لوں گی، نان کو توے کو رکھ لوں گی کاؤنٹر کے اوپر، ایک فلیٹ چمچ کی مدد سے کھرچتے ہوئے نان کو توے سے الگ کر لوں گی۔ تو یہ دیکھیے کتنا خوبصورت نان بن کے تیار ہوا ہے۔ اب اس کے اوپر میں ہرے دھنیے میں جو گھی مکس کیا تھا وہ اپلائی کر دوں گی، تو ویورز بہت ہی سافٹ، فلفی اور مزیدار سا روغنی نان ہمارا بہترین بن کے تیار ہو چکا ہے۔ پیچھے سے بھی آپ چیک کر سکتے ہیں، اور ابھی میں آپ کو توڑ کے بھی دکھاتی ہوں کہ یہ کتنا نرم و ملائم بن کے تیار ہوا ہے۔ تو اسی طریقے سے میں نے کلونجی ایک نان پہ لگائی تھی، ایک پہ سفید تل لگائے تھے، اور باقی نان جو ہیں وہ بھی اسی طریقے سے تیار کر لیے تھے۔ تو آئی ہوپ ویورز کہ آپ کو میری آج کی مزیدار قسم کے روغنی نان بنانے کی یہ ریسپی ضرور پسند آئے گی۔ ریسپی پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ چینل پر نئے ہیں یا فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں ویڈیو کو تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور کمنٹس باکس میں اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا کہ آپ کو میری یہ ریسپی کیسی لگی تھی۔ اور جو میں نے قیمے والے نان کی ریسپی شیئر کی تھی تو ویورز وہ بھی بہت ہی مزیدار بن کے تیار ہوئے تھے، تو آپ اس ریسپی کو بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ ایسی ہی اچھی نئی ریسپیز کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔